निगरानी में एक कमेटी की तश्कील की गई। उस कमेटी ने अपना काम शुरू किया है। उस कमेटी ने जहाँ तक मेरी जानकारी है 2 या 2 से ज़्यादा जो हैं सिटिंग्स की हैं। वो अब कुछ फर्दर डिटेल्स, क्योंकि हमारी सबसे बड़ी परेशानी ये बनती है कि एग्जैक्ट नंबर डेली वेजर्स और जिन लोगों को आप बचाने की बात करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ वगैरह, उनकी तादाद का पता नहीं चलता। आपको खुद इस बात का इल्म है ना, पिछली हुकूमत में हम चाहते थे कि हम ये जानकारी 6 महीने में इकट्ठा करें, हमें सालों साल लगे। तब तक हमारी हुकूमत चली गई थी, तब तक ये सिलसिला चल रहा था। हमने ढांचा बना दिया था इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए, हुकूमत रही नहीं, और उसके बाद ये बीच के साल बीत गए और हुआ नहीं। अब पिछले सेशन के दौरान मैंने हाउस से कमिट किया था कि इस चीज़ को संजीदगी से लेते हुए हम चाहते हैं कि इनके लिए कुछ हो, लेकिन करने के लिए हमारे पास सही जानकारी होनी चाहिए। वो जानकारी, वो इत्तला, वो इंफॉर्मेशन जो है चीफ सेक्रेटरी साहब की निगरानी में जो कमेटी है वो जमा कर रहे हैं। उनके सजेशंस हैं, उनके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे, उस पर भी वो गौर कर रहे हैं। उनको अपना काम पूरा करने दीजिए, वो हम हाउस के साथ शेयर कर लेंगे। अगर वो आपको ठीक नहीं लगा उसके बाद आप दोबारा इस तरह का बिल लाइए, हम खुद इस तरह का बिल गवर्नमेंट की तरफ से लाएंगे। लेकिन फिलहाल चीफ सेक्रेटरी साहब की निगरानी में जो कमेटी है उनको अपना काम करने दीजिए। अगर उसके बाद आप उससे सेटिस्फाई ना हो, आप दोबारा इस तरह का बिल लाएं। लेकिन फिलहाल मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आज के मौके पर आप इसको विड्रॉ कर दीजिए और उनको अपना काम करने दीजिए। मैं इस पर कुछ बोलना चाहूँगा, बाद में चीफ साहब ने जो बताया इस बारे में बात करनी। मैं याद दिलाना चाहता हूँ आने चीफ साहब को कि 2014 के आखिर में एक लिस्ट कैबिनेट के पास आई थी डेली वेजर्स के कैजुअल लेबरर्स की। मेरे ख्याल में वो 60 या 70 हज़ार के करीब थे। वो लिस्ट जो थी उस वक्त वो उसकी पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन हुई थी, उसके बारे में इंक्वायरी कमेटीज़ बनी थी, डिपार्टमेंट से रिपोर्ट मांगा गया था और एक फाइनल लिस्ट बनी थी। मैं एग्जैक्ट नंबर नहीं बता सकता हूँ, लेकिन 60,000 के इर्द गिर्द था लिस्ट। इसके अलावा एक बात में, ये एक इंसानी मसला है। इंसानी मसला इस हद तक कि हमारे यहाँ जब ये तकरीबन हर एक मेंबर के पास रोज़ 10, 12, 20, 15 कोई आता है। किसी को 20 साल हुए हैं, किसी को 15 साल हुए, कुछ ओल्ड एज में है। मेरे ख्याल में अब उनका हाल इतना बुरा है। अब उनका सवाल नहीं है, सवाल उनकी फैमिलीज़ का है, उनके बच्चों का है, उनकी बाकी फैमिलीज जो उनके वो कसम कुर्सी के हालत में रहते, उनका कोई और सहारा नहीं है। ये बात मैं कहने में कोई आर नहीं करता हूँ इस असेंबली हाउस में कि बहुत सारे आपके कैजुअल लेबर जो रहे हैं वो अब गुजर चुके हैं, अब नहीं है इस दुनिया में। बहुत सारे, और बहुत सारे ऐसे भी होंगे कि अनकरीब आपको मालूम होगा कि वो अब इस दुनिया में नहीं है। जो चीफ सेक्रेटरी साहब की क़यादत में जो कमेटी बनी है, क्या ये इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मरेंगे ये सब लोग? क्योंकि इनकी सर्विस 28 साल से थी, कुछ लोग 30 साल से है और काफ़ी रेगुलर है। जहाँ चीफ सेक्रेटरी साहब की कमेटी का ताल्लुक है, मुझे नहीं लगता है कोई प्रम्प्ट कार्रवाई हो रही है। कोई ऐसी कार्रवाई हुई लग रहा है कि होने वाला है, ऐसा कुछ लग नहीं हुआ। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब हैं, हमें इस पर इतना भरोसा, इतना इत्मीनान है कि कहने की बात नहीं। और इसके साथ साथ एक प्रॉमिस भी है, एक वादा भी है। वादा इस सरकार का भी है और इस पार्टी का भी है। जितना जल्द हो सके इस वादे को हमें पूरा करना चाहिए। जितना जल्द हो सके इसको प्रॉमिस को हम पूरा करना चाहिए। ये सिर्फ कैजुअल लेबर, डेली वेजर्स का ही सवाल नहीं है, इसके साथ साथ जुड़े हुए और भी लोग हैं जो परेशान हाल है। GRS है, रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं, VLWs का तनख्वाह लेते हैं चंद 1,000। आया वर्कर्स है, काम करते हैं बाज़ाब्ता क्लास 4 के एम्प्लॉइज एजुकेशन में, तनख्वाह लेते हैं 1,000। आपके कुक्स हैं स्कूल में, जो स्कूलों को बाज़ाब्ता चला रहे हैं, लेकिन चंद 100 उनकी तनख्वाह है, कभी मिलती है कभी नहीं मिलती है। इसी तरह से आपके आंगनबाड़ी हेल्पर्स हैं, सेंटर को चलाते हैं, अपना पूरा दिल लगाते हैं आंगनबाड़ी सेंटर पर, लेकिन थोड़े से कुछ 100 तनख्वाह उनको मिलती है।
آپ کے NYCs ہیں, بڑے بڑے دفتروں کو چلاتے ہیں, بڑے ملازموں کا کام وہاں پہ کرتے ہیں کیونکہ وہ ہائیلی کوالیفائڈ ہے, گریجویٹس پوسٹ گریجویٹس ہیں وہ, لیکن تھوڑا سا معاوضہ لے کے وہ ان اداروں کو چلاتے ہیں وہاں پہ. آپ کے کنٹینجنٹ پیڈ امپلائیز ہیں جو سب سے زیادہ سفر کر رہے ہیں, جو اسکولوں میں ہیں بہت سارے, میرے خیال میں ایک خاصا ایک پرسنٹیج ہے جو ان کی کنٹینجنٹ پیڈ امپلائیز کی جو اب اس دنیا میں اب نہیں, جو گزر گئے اب نہیں ہے. وہ یہ ارمان لے کر ہی چلے گئے ہیں کہ ہم نے کبھی کبھی یوٹیلائز ہونا ہے, وہ یہ ارمان لے کر چلے گئے ہیں. میں اپنے چیف منسٹر صاحب سے ادبنی گزارش کرتا ہوں, ان غریب لوگوں کی, ان غریب امپلائیز کی, یہ مجبور و محتاج لوگ ہوئے ہیں جن کے بچے پڑھ نہیں سکتے, اسکول نہیں جا سکتے, جن کے چولہے نہیں جلتے, جن کی فیملی سفر کرتے ہیں, جو پریشان اس حد تک ہیں کہ سوسائٹی میں آؤٹ کاسٹ ہو گئے. اب سوسائٹی میں آؤٹ کاسٹ ہو گئے وہ لوگ, یہ لوگ, کیونکہ اب سوسائٹی میں ان کو عزت نہیں ہے جو سوسائٹی میں لوگوں کو ہونا چاہیے, ان لوگوں کو نہیں ہے. وہ یہ پریشان ہے. ہمارے پاس آتے ہیں, آج سب MLA کے پاس آتے ہیں, روز آتے ہیں, آپ کے منسٹر کے دروازوں کے پہ آتے ہیں, گیٹس پہ ہوتے ہیں, یہ ان سے گزارش کرتے ہیں. لیکن اگر چیف سیکرٹری صاحب کے حوالے یہ ہم کریں, یہ مسئلہ حوالے کریں اور یہ اس چیز کو سوچیں کہ بیوروکریٹ سے اس مسئلے کا حل نکالیں گے, تو میں وثوق سے اس ہاؤس میں کہوں گا اس مسئلے کا حل کبھی نہیں نکلے گا. میں اتنا گزارش کرنا چاہوں گا اپنے چیف منسٹر صاحب سے, ادبن میں گزارش کرنا چاہوں گا, اگر حکومت سیریس ہے اس بارے میں کہ ان لوگوں کو اپنا حق ملنا چاہیے, اگر سیریس ہے گورنمنٹ اس بارے میں ان لوگوں کو ریگولائز ہونا چاہیے, تو آپ کے پاس ایک آسان سا طریقہ ہے کہ جو 2014 کے پاس آلریڈی, جس میں کوئی نئی ویریفیکیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نئی کوئی انویسٹیگیشن کی ضرورت نہیں ہے, نیا کوئی رپورٹ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی آفیسر سے سرٹیفکیٹ مانگنے کی ضرورت ہے, وہ ایک فائنل لسٹ ہے. میں یہ بھی مانتا ہوں کہ شاید ایک ساتھ آپ سبوں کو ریگولرائز نہیں کر پائیں گے کیونکہ آپ کی فائنانشل پوزیشن ہونی چاہیے, یہ میں مانتا ہوں, لیکن بائی پیس میں آپ کر سکتے ہیں. ایک سال میں 10,000, دوسرے سال میں 10,000, تیسرے سال میں, تاکہ 4-5 سال میں سب کے سب ہو جائے گے, اتنا تو آپ کر سکتے ہیں. اور باقی جو آپ کے رہ رہے ہیں جن کے بارے میں ڈاؤٹس ہیں, جن کے بارے میں شاید یہ خدشات ہیں, یہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, یا گورنمنٹ ٹریجری سے پیسہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں, یا کسی پہ کہیں پہ یہ معمور ہے ڈیوٹی پہ یا نہیں ہے, یہ ایسے لوگ ہو سکتے ہیں. لیکن یہ اس لسٹ سے باہر ہیں, جو لسٹ 2014 کا جو ہم نے بھی دیکھا ہے, میں نے منسٹر بھی اس وقت یہ دیکھا تھا, اور آپ چیف منسٹر سے آپ کو بھی اس لسٹ کے بارے میں معلوم ہے. اور پتہ نہیں کس وجہ سے اس وقت تقریباً آپ نے ایک مائنڈ بنایا تھا, آپ کی گورنمنٹ نے مائنڈ بنایا تھا ان لوگوں کو ریگولرائز کرنے کے. لاسٹ مومنٹ پہ سیلاب کی ایک بدقسمتی ہو گئی, اس وقت سیلاب آیا, سیلاب کی وجہ سے یہ رہ گئے بیچارے. کم از کم وہ ایک لسٹ جو آپ کا فائنل لسٹ بنا ہوا ہے, مجھے نہیں لگتا ہے چیف سیکرٹری صاحب کے پاس اس لسٹ کو لانے کی ضرورت ہے, یا کسی جو بیوروکریٹس کی کمیٹی ہے اس کو دوبارہ اس پہ کوئی غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے. اگر اس لسٹ کو آپ فی الحال اس پر کام شروع کریں گے, باقی جو رہ جاتے ہیں آپ کے جن کا آپ کو ڈاکومنٹری پروف چاہیے یا ڈاکومنٹ کے حساب سے کہیں کمی ہے ان کے, یا ان کو اپنے ڈاکومنٹس کمپلیٹ کرنے چاہے, تو ان کے بارے میں آپ کمیٹی کو ان کا اختیار دے دیجیے. لیکن باقی ایک لسٹ آپ کے پاس پڑا ہوا ہے, ہو گئی آپ کی بات, کیونکہ یہ اسپیکر صاحب تفصیل سے میری گزارش نہیں ہے, یہ اکیلا میری گزارش نہیں ہے. میں کہتا بات تفصیل سے ہوئی. ایک ممبر اس کی تعریف کرے گا, ایک ممبر اس کے سپورٹ میں, اس لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا جناب چیف منسٹر صاحب سے اس بارے میں کچھ کر لیجیے, تاکہ آئے دن جو ہمیں ایک قسم کی ایک ہیوملیشن اٹھانی پڑتی ہے ان لوگوں کے سامنے جب ہم اپنی کنسٹیٹوئنسی میں جاتے ہیں, وہ ہیوملیشن سے ہم بچیں اور ان کے چولہے جلیں, ان کے بچے پڑھے, ان کی فیملی جو ہے پھر سے خوشحالی کی زندگی گزار سکے. شکریہ. اب کیا کر رہے ہیں آپ ودرا کر رہے ہیں بل؟ میں نے اپنی تجاویز بتائی, تجاویز آپ نے بتائی, تجاویز چیف منسٹر صاحب سن رہے ہیں, مجھے پورا یقین ہے اس بات پر کہ ہمارے چیف منسٹر صاحب اس پر غور کریں گے, اور میں ان کی یقین دہانی پہ اس کو وڈرا کر رہا ہوں. چلیے اچھی بات. جناب صاحب, Sir, I rise to move for me to introduce a bill to provide special provisions for the residents of Union Territory of Jammu and Kashmir for recognizing the property rights of houses constructed on state land, Gashrai,
Common Land Shamla, Section 4 of Agrarian Reforms Act 1976 by securing the rights of ownership or transfer in favor of the residents of such residential house owners who are in possession of such land in the interest of right to shelter as guaranteed by Article 21 of the Constitution of India and for the matter connected therewith or incidental thereto. Bill number 7. गवर्नमेंट का रिस्पांस। अब स्पीकर साहब, देखने में तो बात बहुत आसान लगती है। किसी का मकान सरकारी जमीन पे बना है तो जमीन उनके हवाले कर दो, लेकिन मामला असलियत में इतना, इससे पहले भी हुकूमत ने गैर कानूनी कब्जे को एक साइड रख ली थी। जिन लोगों का कानूनी कब्जा था जमीन पर, जिनके लीज होल्ड राइट्स थे, उन लीज होल्ड राइट्स को फ्री होल्ड राइट में तब्दील करने का एक प्रोग्राम बनाया था।